बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूसुफ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, अंबर नाज जाती हैं अपनी अम्मा के साथ शॉपिंग करने। अच्छा, यहाँ पर वो इब्राहिम की शॉपिंग कर रही हैं और पूरा उसने जो वीडियो है ना वो सिर्फ अपनी बच्चे की शॉपिंग में खींचा है। यहाँ पर मैं एक बात बताती चलूँ कि ऐसा क्यों होता है कि अंबर नाज जब भी कोई शॉपिंग हो, जब कोई ख़रीदारी करनी हो किसी भी चीज़ की, तो वो शादी के बाद भी फ़ौरन अपनी अम्मा को लेके जाती हैं और उनकी अम्मा जो है वो सामने सामने रहती हैं, वो जो है उनको शॉपिंग कराती हैं। और जब उनसे पूछा जाए या पूछा भी नहीं जाता तो ख़ुद ब खुद वो अपनी वीडियोस में ये कहती हैं कि भाई मैं तो इसलिए जाती हूँ अम्मी के साथ कि वो बारगेनिंग अच्छी करती हैं, डिस्काउंट करवा देती हैं, बहस करती हैं थोड़ी और उससे पैसे कम हो जाते हैं। और मुझे जो है वो शॉपिंग करनी नहीं आती, मैं बारगेनिंग नहीं करती और मैं महंगी चीज़ें वैसे ही ले लेती हूँ। मैं यहाँ पे एक बात कहूँगी कि देखिए सही है, माँ बाप जो हैं जाते हैं बच्चों की हेल्प करते हैं और माएँ जो हैं वो भी हेल्प करती हैं कि भाई हमारे बच्चों को कोई प्रॉब्लम ना हो जहाँ तक पॉसिबल होता है। अब यहाँ पर एक और कैरेक्टर अंबर की ज़िंदगी में आया है शाहज़ेब के अलावा। वो तो खैर इब्राहिम तो खैर बाद में आया है, लेकिन शादी होते ही शाहज़ेब के अलावा जो गौसिया आंटी हैं वो जो है अंबर की लाइफ में आई। मगर यहाँ पर ऐसा क्यों नहीं देखा गया है कि कभी कहीं किसी स्टेज पर अंबर लेकर गई हो अपनी सास को शॉपिंग के लिए? ऐसा क्यों नहीं हुआ? ये सवाल बनता है। ये सवाल इसलिए बनता है क्योंकि जब हम ये देखते हैं कि यार एक ही औरत यानी कि जो माँ है वो लेके जा रही है शादी से पहले भी और शादी के बाद भी, और उसी को बारगेनिंग आती है, तो क्या गौसिया आंटी अंबर की जितनी है या गौसिया आंटी ने कभी शॉपिंग की ही नहीं है, उनको सेंस ही नहीं है शॉपिंग करने का? ये क्वेश्चन लोगों के दिमाग में आते हैं। आपने ये देखा कि जब इब्राहिम की बर्थ होने वाली थी तो इब्राहिम की मेजर शॉपिंग कुकिंग शबाना ने की, अंबर गई उनके साथ। मगर ये माँ बेटियों ने तो शॉपिंग कर ली, मगर जब बात आई गौसिया की तो उन्होंने कभी कोई शॉपिंग नहीं की, क्योंकि जब वो शॉपिंग करने जाती तो ज़ाहिर है कोई ना कोई वीडियो ज़रूर बनती और कोई उनकी बहुत ज़्यादा जो है ना कहते हैं ना जोश व खरोश वो भी नहीं है। फिर जब अंबर की लाइफ में कहीं भी कंट्रीब्यूशन आता है वहाँ पे भी ये भाग जाती हैं। सवाल ये पैदा होता है कि बहू को तो छोड़ो, बहू से तो कोई मोहब्बत नहीं होगी, लेकिन जो आपका पोता है क्या आपका दिल नहीं चाहता कि उसके लिए मैं भी जाऊँ शॉपिंग करने? मैं भी कभी बोलूँ कि चलो अंबर मुझे लेके चलो, मैं भी तुम्हें आइडिया दूँगी। ऐसा तो नहीं है कि वो बहुत छोटी हों, नन्ही काकी हों या उन्हें एक्सपीरियंस ना हो। उनकी अपनी बेटी के 2 बच्चे हैं, ठीक है, तो वो नवासा जो इनका इतना लाडला है, क्या उसके लिए चीज़ें नहीं लेते होंगे? क्या उसको ये शॉपिंग नहीं कराते होंगे? ऑब्वियस सी बात है कि हमारी फैमिली में जो बच्चे होते हैं या बच्चियाँ होती हैं, जब हम उन्हें मोहब्बत करते हैं तो हम ऑटोमेटिकली उनके लिए चीज़ें भी ख़रीदते हैं और हमें आइडिया खुद ब खुद होने लगता है उनके जो बच्चों की जो चीज़ें होती हैं उनका। मगर यहाँ पर अंबर की सास के बारे में बहुत सारी वीडियोस भी बनी, मगर उनके कान पे जूं ना रहेंगी और वो स्टिल वैसी ही हैं। हाँ, कभी कभी वीडियोस में वो नज़र आ जाएंगी मनचली हरकतें करते हुए। वो अगर इनका मिजाज है तो मनचली हरकतें भी इनकी वीडियो में व्यूज़ ऐड करती हैं। मगर ऐसा क्यों है कि अंबर आज तक यही समझती है कि सिर्फ़ और सिर्फ मेरी माँ ही है जो मुझे बहुत अच्छी शॉपिंग करा सकती है, मैं नहीं कर सकती? मगर ऐसा क्यों है कि अंबर ने अपनी सास को आज तक वो वर्थ नहीं दी जो देनी चाहिए? या मे बी पॉसिबल उनकी सास खुद वो वर्थ ना लेना चाह रही हो जो उनको लेनी चाहिए। जब अंबर की शादी हुई उस वक्त भी यही पीछे जा रही थी, यही गिर रहे थे, यही सब कुछ फाइनेंशियली तौर पे हर तरीके से यही कर रहे थे। गिव एंड टेक भी इनकी तरफ से ज़्यादा थी। वो सिर्फ एक डमी थे, जिन डमी पे जो कपड़े चढ़ाओ, रुमाल चढ़ाओ, जूते पहना दो, उसको पैसे दे दो, मिठाई खिला दो, केक खिला दो, यही हाल इनका अभी तक है। अब जहाँ पोते की बात आती है तो वहाँ सिर्फ प्यार ही करना नहीं होता, वहाँ पोते को भाई मेरा बेटा है, मेरा बेटा ये खा रहा है, उसको मोहब्बत करना, कभी गोद में ले लेना। मगर इसके अलावा कुछ सेक्रीफाइसेस मांगती है मोहब्बत। क्या कि कभी हमने देखा कि उन्होंने इब्राहिम के मसाज किया हो, कभी उसकी टिड पे मसाज किया हो, कभी उसकी बॉडी पे मसाज किया हो? नहीं। कभी हमने देखा कि उन्होंने बात दिया हो इब्राहिम को?
نہیں. کبھی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کپڑے پہنائے ہو ابراہیم کو؟ نہیں. کبھی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے سلا دیا ہو یا ان کے پاس ابراہیم سو رہا ہو؟ نہیں. ایسا کیوں ہے؟ یہ کنٹریبیوشن کیوں نہیں ہے؟ کیا ایسا تو نہیں کہ وہ اپنے نواسے کو سارا ٹائم دے دیتی ہوں اور ابراہیم کو اگنور کر دیتی ہوں؟ ایسا فطری طور پہ نہیں ہو سکتا، لیکن ایسا اس لیے ہو سکتا ہے کہ جب وہ اپنی بہو کو دماغ پر رکھے کہ ہاں یہ اکیلی رہتی ہے، یہ دیکھے گی، میں پیار کرنے کے لیے آ جاؤں گی لیکن میں خدمت گزاری کوئی نہیں کروں گی، جہاں پہ مجھے اپنے آپ کو تھوڑا سا ہلانا جلانا پڑے، محنت کرنی پڑے، وہ کام مجھ سے نہیں ہوگا. اب یہاں پر آپ نے دیکھا ہے کہ کوکنگ شبانہ جو ہیں ان کے بارے میں بھی ہم شکایت کرتے تھے کہ وہ معطر کے جو بچے ہیں ان کے زیادہ ساتھ فری نہیں ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ لوگ ویڈیوز دیکھتے رہے ہوں آپ نے دیکھا ہو کہ معطر کے ساتھ تو ان کا ایٹیٹیوڈ جیسا ہو، مگر اپنے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ اچھا ایٹیٹیوڈ ہے. اور اکثر یہ جب کراچی آتے ہیں تو اپنے دونوں پوتوں کو لے کے جاتے ہیں اور ان کی وجہ سے معطر بھی بیٹھ جاتی ہے. تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ یہ دادا دادی بھی اپنے پوتے کو لے کے کہیں گئے ہوں؟ نو ڈاؤٹ ابراہیم کی ابھی اتنی ایج نہیں ہے کہ اس کو لے کے یہ باہر گھومے، مگر جتنا بھی کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے، جتنا تعاون اور جتنی ایک محبت جو ہے لوگ 3-4 مہینے کے بچے کو دکھاتے ہیں، ایسا کیوں نہیں ہے؟ ایسا کیوں نہیں ہے کہ ان کی سانس میں اتنی لگن ہو کہ وہ آ کے کبھی اپنے پوتے کو گود میں لے کے بیٹھی ہوں اور مووی میں عنبر یہ بولے کہ بھئی یہ پوتے سے ملنے آئی ہے. ہماری زندگی میں بھی ہمارے جو بہن بھائیوں کے بچے ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. ہم ان کو خود بخود دیکھتے ہیں، جا کے ملتے ہیں، ان کا کام کرتے ہیں، فیڈر بنا کے دیں گے، ان کے ساکس پہنا دیں گے، اور بچوں کا بہت کام ہوتے ہیں اور ہم لوگ بڑی خوشی سے کرتے ہیں وہ کام. تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ یہ ابراہیم کی جو دادی ہیں یہ بھی کوئی کام کریں خوشی خوشی؟ پھر یہ ہے کہ ان کو جتنا جو ہے کرٹیسائز کیا جاتا ہے وہ تمام نکتہ چینی سننے کے بعد بھی ان پہ ذرہ برابر اثر نہیں ہوتا. مطلب کیوں ہیں یہ اتنے لوگ ریزرو کنجوس ٹائپ کے؟ اور پھر یہاں پر عنبر کیا اپنی ساس کا کانفیڈنس حاصل نہیں کر سکی؟ کیا عنبر نہیں سمجھتی کہ جو میری ساس ہیں یہ کسی بھی طریقے سے ابراہیم کو سنبھالنے میں، ابراہیم کی شاپنگ میں، ابراہیم کی چیزیں پسند کرنے میں کارآمد ہوں گی؟ یا وہ ابھی تک کارآمد ہوئی نہیں؟ ایسا ہم کب دیکھیں گے کہ عنبر کوئی چھوٹی موٹی شاپنگ کرنے بھی اپنی ساسو ماں کے ساتھ گئی ہو؟ پھر کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ غوثیہ آنٹی نے صرف یہی سوچا تھا کہ ایک یوٹیوبر آئے گی اور میرے بچے کو سپورٹ کرے گی، جو کہ ڈیفینیٹلی ہو رہا ہے. یہاں پر عنبر گھر بھی چلا رہی ہے، فائنینشلی طور پہ اپنے ہسبینڈ کو اور فیملی کو سپورٹ بھی کر رہی ہے، اور ہزار وہ چیزیں جو کہ ایک نارمل وائف ہوتی تو اپنے ہسبینڈ سے کہتی ان تمام چیزوں کو وہ خود ہی کر رہی ہے. تو کیا غوثیہ آنٹی کے لیے یہی انف نہیں ہے؟ یہ تمام چیزیں دیکھ کے بھی وہ عنبر کے ساتھ کوآپریٹ کر سکتی ہیں. یہاں پر میں یہ نہیں کہہ رہی کہ عنبر ننھی کا کی ہے، عنبر بہت معصوم ہے، میں نے یہ کہیں بھی نہیں کہا. عنبر بہت بیوقوف ہے اور زبان دراز بھی ہے، اتنا تو سب کو پتہ ہے. لیکن یہاں زبان درازی اس کی ہو گئی ہے بالکل کام ڈاؤن، اور وہ خاموشی سے اپنے گھر کے حالات کو کور کرنے میں لگی ہوئی ہے، سیٹل ہونے میں لگی ہوئی ہے، جو کہ آپ اس کی ویڈیو سے دیکھ سکتے ہیں. اور عنبر میں بھی سڈنلی بہت چینج آیا ہے. مگر یہاں پر دیکھا جائے کہ کسی بھی لڑکی کو سسرال والوں کی طرف سے کیا تعاون ملتا ہے، وہ کوآپریشن، وہ تعاون عنبر کو نہیں مل رہا ہے. یہاں پہ عنبر کی اچھائی یا برائی نہیں ہو رہی، یہاں پہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس کی ساس اتنی مسٹیریس سی پرسنالٹی کیوں رکھتی ہیں، کیا ہے ان کے دل میں؟ کیا وہ اپنی بہو سے شکایت رکھتی ہیں؟ کیا وہ اپنی بہو سے فائدے اٹھانا چاہتی ہیں؟ کیا وہ اپنی بہو کو بالکل اکیلا چھوڑ دینا چاہتی ہیں؟ کیا وہ اپنی بہو کو کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچانا چاہتی؟ یہ ساری باتیں ایک طرف ہیں، لیکن ابراہیم کے آنے کے بعد بہت کچھ چینج ہو جانا چاہیے، جو کہ ابھی تک ہمیں نظر نہیں آ رہا. دیکھتے رہیے آنے والا وقت کیا کیا تبدیلیاں لاتا ہے. Friends, video ho gayi hai, and if you like my video, so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.